अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। बानी पीटीआई ने अब से कुछ देर पहले सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि 24 नवंबर का एहतजाज हर हाल में होगा। मुख्तलिफ किस्म के बयानात और डिक्टेशन दी जा रही है। ऐसी किसी इत्तला पर कान ना धरें, बाहर निकलें। अब वाज़ेह हो चुका है कि उनको 24 नवंबर से पहले रिहा नहीं किया जाएगा। मुज़ाकरात जिन से हो रहे हैं उनका नाम नहीं बता सकता। हम उनकी क्या बात माने? मुज़ाकरात होंगे तो बात आगे चलेगी। अगर वो बातचीत में संजीदा हैं तो हमारे लोगों को रिहा किया जाए। मुज़ाकरात चलते रहते हैं, मगर ये पता चल गया ये सीरियस नहीं थे, ये सिर्फ एहतजाज मुलतवी कराना चाहते हैं। सुनहरी मौका था, अगर उनको रिहा कर देते। वाज़ेह हो गया कि उनको इंगेज करके मामले को तूल देना चाहते हैं। हाई कोर्ट जमानत मंजूर करती है और यहाँ पहले से तय हो जाता है कि रिहाई नहीं देनी। 26वीं आईनी तरमीम मुकम्मल नाफिज हो गई तो कहीं से रिलीफ नहीं मिलेगा। हुकूमत की नीयत का पता चल चुका है। एहतजाज भी होगा, मुज़ाकरात भी चलते रहेंगे। बानी पीटीआई की गुफ्तगू अभी मौजूए बहस ही थी कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मीडिया से गुफ्तगू सामने आ गई। वज़ीर दाखिला ने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि पीटीआई से कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात धमकियों के साथ नहीं होते। किसी जलसे जुलूस की इजाज़त नहीं दे सकते। एहतजाज को कोई नहीं रोक रहा, किसी और जगह एहतजाज कर लें, इस्लामाबाद नहीं अपने सूबे में एहतजाज करें। धमकियां दें और बातचीत का भी कहें, ऐसा मुमकिन नहीं है। अफगान शहरियों का एहतजाज में शरीक होना समझ से बालातर है। डेडलाइन तब होती है जब मुज़ाकरात हों, मुज़ाकरात ही नहीं हो रहे। बानी पीटीआई की रिहाई का फैसला अदालतों ने करना है। अगर उन्होंने बातचीत करनी है तो अदालतों से करें। बेलारूस का वफ्द आ रहा है। गैर मुल्की वफूद को सिक्योरिटी देना पहली तरजीह है। खास दिनों में ही एहतजाज क्यों किया जाता है? यूं अब 24 नवंबर की फाइनल कॉल से 48 घंटे पहले बानी पीटीआई और फिर वजीर दाखिला मोहसिन नकवी के मौक़िफ़ से वाज़ेह हो रहा है कि मुज़ाकरात के हवाले से जो चैनल्स भी चल रहे थे वो बंद होते दिखते हैं। बानी पीटीआई और वजीर दाखिला के दो टोक मौक़िफ़ के बाद क्या कहा जा सकता है कि अब 24 नवंबर से पहले कोई अहम ब्रेक थ्रू नहीं होगा और मामला एहतजाज की तरफ ही बढ़ेगा। इसी पर गुफ्तगू रहेगी। पैनल में हमारे साथ हैं इफ्तिखार अहमद, हफीजुल्लाह नियाजी, शहजाद चौधरी और हमाद गजनवी साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। सुनहरी मौका था, मुझे रिहा कर देते। बानी पीटीआई, कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, मुज़ाकरात का इम्कान ख़त्म। क्या मुल्क किसी सियासी तसादुम की तरफ बढ़ रहा है? इफ्तिखार साहब, बानी पीटीआई ने जो गुफ्तगू की, जो 2 दिन से किसी जश्न के इंतज़ार की बात कर रहे थे कि वही होगा अगर मुज़ाकरात बढ़े, मगर यहाँ सूरत हाल मुख्तलिफ है। आप क्या समझ रहे हैं कि अभी भी गुंजाइश है, मुज़ाकरात का इम्कान है, या बस अब फाइनल कॉल ही है? फाइनल कॉल तो उन्होंने दे दी है और वो तवक्को कर रहे थे कल जिस वक़्त को अक्यूज़ थे उस केस में जिसमें बुशरा बीबी की ज़मानत होगी और बुशरा बीबी को इसलिए रिहाई मिल गई कि बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ और कोई मुकदमा पेंडिंग नहीं था, किसी जगह वो वांटेड नहीं थी, इसलिए वो आराम से घर चली गई। वो घर से वो पेशावर चली गई। वो कह रहे हैं कि वो बेहतरीन मौका था, सुनहरी मौका, कि मुझे भी जाने देते। अब सवाल है कि किसके लिए सुनहरी मौका था, ये भी बता दीजिए। वो उनके नज़दीक जो हुकूमत वक्त है उनके लिए सुनहरी मौका था कि उनको रिहा कर दिया जाता। लगता है ऐसे है कि बात चल रही है, दोनों फ्रीकैन नहीं मान रहे। बात किसी ऐसे ड्राफ्ट के बारे में है कि जिस ड्राफ्ट में कुछ चीज़ों की का वादा वईद करने की कोशिश है, उस पे शायद एक पार्टी बिल्कुल तैयार नहीं कि लफ्ज़ों का जो चुनाव है वो मुनासिब नहीं। और ये शायद रात गए मामला तय भी हो सकते हैं और कोई बुरी बात नहीं होगी। लेकिन सवाल तो फिर वही रहेगा कि क्या अदालतें में जो मुकदमात पड़े हैं जिनकी बात की गई वो ख़त्म हो जाएंगे? मैं समझता हूँ ऐसा नहीं होगा, मुकदमात वैसे रहेंगे। मौका ये सुनहरी इस तरह हो सकता था कि ये एक स्टेप पीछे आते और कहते कि हम इसको पेंडिंग करते हैं, तो वसी पैमाने पे बात हो सकती है। मसला उनका एक नुक्ता ऐसा था कि अगर मैं इक़्तिदार में होता तो मैं शायद उस पर गौर करता। मसला उन्होंने कहा कि काफ़ी लोग जेलों में हैं। मैं कहता बिल्कुल आइए उनकी लिस्ट तैयार करते हैं, लिस्ट फराहम करते हैं और देखते हैं कि किस पे किस नौइयत का मुकदमा है। ठीक है, ये ऐसे ही होता है डायलॉग का स्टार्ट। और उसमें ये बात वज़नदार थी। उनको तो नहीं छोड़ा जा सकता बिकॉज उन पर बड़े बड़े मुकदमात हैं और मुकदमात चल रहे हैं और अपना उनकी बाकायदा पेशियाँ भी हो रही हैं। वो लिस्ट बना के उनमें से उन लोगों को छोड़ा जा सकता था जिन पे कम से कम कोई इल्ज़ाम था। मसलन ऐसा हुआ, यानी कि जो लाहौर के वाक़यात हुए, जो 9 मई के वाक़यात हुए, तो उसमें 18-20 लोगों को रिहा कर दिया गया क्योंकि
فیصلہ یہ کیا اس وقت عدالت نے کہ جن لوگوں کو اتنے مدت کی سزا ہو سکتی ہے ان پوری کر چکے ہیں، آپ ان کو چھوڑ دیں عید کے موقع پر۔ چیف آف دی آرمی اسٹاف نے اس بات سے اتفاق کیا اور ان کی رہائی کا اعلان کر دیا۔ یہ ہوتا ہے ڈائلاگ، لیکن یہ اگر ڈائلاگ ہو کہ مجھے چھوڑ دیا جائے تو ان کا چھٹنا اس طریقے سے ممکن نہیں ہے، ان کو فیس کرنا پڑے گا عدالتوں کو۔ سر یہ کہنا سنہری موقع تھا، یہ اس کے اندر بھی ایک طرح سے تھریٹ نہیں ہے کہ آپ نے موقع لوز کر دیا ہے؟ سر تھریٹ میں نہیں استعمال کروں گا، وہ چلے دباؤ ڈالنا کہ مطلب ہے کہ وہ بڑی سیاسی پارٹی کے بہت بڑے دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، مطلب ہے کہ وہ حکومت پہ علی محمد خان کہتا ہے کہ ہاں ڈائلاگ ہو رہے ہیں، آج اتنے ناراض تھے، اندر کی خبر ہے آج اتنے ناراض تھے گنڈا پور کے بارے میں، بہت ناراضگی کا اظہار کر رہے تھے اپنے ملاقاتیوں سے، تو ان کے بارے میں کوئی بات نہیں کہنا چاہتا۔ آپ کا سوال جو ہے میں اس کو صرف ہینڈل کرنا چاہتا ہوں کہ بات یہ ہے کہ مذاکرات بالکل ہو سکتے ہیں۔ میں نے کہا اگر میں ان کی جگہ ہوں، حکومت کی جگہ، میں لسٹ کہتا یہ بیٹھ کے لسٹ بناتے ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں۔ سر وہ 2 دن ایفرٹ ہو گئی نا، اب کیا آپ نے کہا کہ رات کے کسی وقت بھی ہو سکتا ہے، کیا ابھی بھی امکان ہے یا سیاسی تصادم کی طرف؟ بالکل سر، دیکھیں بات سنیں، جو یہ بات ہے نا کہ پاکستان بھر کے جیلوں میں جو لوگ ہیں ان کی ایک فہرست ایسی ہو جس میں بڑے لوگ ایسے بھی ہیں نا بیچارے راہ چلتے ہوئے اگر پکڑے گئے ہیں اور ان پہ کوئی بڑے پروسیکیوشن کو، تو آپ نے کہہ دیا نا پہلے بھی بہت سے چھوڑ دیے گئے، شاید اور بھی چھوٹ جائیں گے، بات یہ کہ ان سب کی بات ہو رہی ہے کہ صرف کوئی اور نہ آغاز تو یہی سے ہو سکتا ہے نا، مطلب آپ پڑھ لیں، آپ پڑھ لیں نا، پورا بیان پڑھ لیں، بالکل میں پڑھ چکی ہوں، ان کے بیان کا یہ حصہ ہے یہ نہیں بالکل ہے نا، تو ان کے بیان کا حصہ اگر ایک مان لیا جائے تو مذاکرات شروع ہو گئے۔ اب یہ کہنا کہ جی مجھے چھوڑ دیں، اصل میں تو گولڈن اپرچونٹی اسی کو وہ کہہ رہے ہیں کہ کہہ دیتے کل مجھے ایک ضمانت ملی تھی، چھوڑ دیتے تو ورنہ 24 کو آ رہے ہیں، بتاتے ہیں۔ پھر افسوسناک ہو گیا نا 24 کو۔ میں پہلے بھی دعا کرتا ہوں اور آج پھر دعا کرتا ہوں کہ رب کریم 24 کو آنے والوں کی حفاظت کرنا، ان کا جانی نقصان نہ ہو، کوئی جو اپنے گھر سے آیا ہے اپنے سیاسی مقاصد کی خاطر وہ خیر خیریت سے اپنے گھر کو واپس لوٹ جائے اور کوئی ایسا تصادم نہ ہو جائے، کوئی ایسا تصادم نہ ہو جائے جس میں ہم سارے شرمندہ ہوں بعد میں۔ ٹھیک ہو گیا نیازی صاحب، 24 نومبر کو ہر حال میں احتجاج ہوگا، سنہری موقع تھا، مجھے رہا کر دیتے۔ ایک بات افتخار صاحب نے کہی کہ ایک قدم پیچھے ہٹتے، اور وہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ خود احتجاج کو فی الحال کال آف کریں اور مذاکرات آگے بڑھیں۔ وہ کہتے ہیں ایک کیس میں رہائی، دوسرے میں گرفتاری، کیا واقعی سنہری موقع ضائع کیا ہے؟ تو کس نے ضائع کیا ہے؟ شکریہ عائشہ۔ دیکھیں بڑا یہ کمپلیکس سچویشن ہے، یہ کوئی عام چیز تو نہیں ہے۔ پہلی تو بات ہے کہ سنہری موقع وہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے کل ان کی بیل ہوئی ہے یسٹرڈے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے کی ہے، تو ان کا بالکل یقینی طور پر یہ خیال ہے کہ یار اگر آپ نے میرے سے بات کرنی ہے تو مجھے وہاں چھوڑ دیتے، پھر مجھے کوئی ہاؤس اریسٹ کر لیتے یا کوئی ایسی صورتحال سے میں جو 2-4 مجھے رکھتے کہ جس میں ایک کوئی جیسچر جاتے۔ پہلی بات تو یہ دیکھیں کہ جی مذاکرات جو ہیں یہ جب بھی ہوں گے ون سائیڈڈ ہوں گے، اس میں عمران خان صاحب کو ہی کچھ دینا ہے اور عمران خان صاحب کو کچھ بھی نہیں ملنا۔ عمران خان صاحب کے 3 مطالبات ہیں جو کہ سامنے آئے تھے اور جس کے گراؤنڈز بنا کے 24 تاریخ کو پروٹیسٹ کال کی گئی تھی کہ ہماری 3 مطالبات نہ پورے تو ہم یہ احتجاج کریں گے۔ 3 میں ایک قیدیوں کی رہائی تھی، دوسرا 26ویں آئینی ترمیم تھی، اس کا آج بھی انہوں نے ذکر کیا ہے، اور تیسرا جو ہے وہ مینڈیٹ کی واپسی ہے، الیکشن نئے کرائے جائیں۔ میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ بس کے سینیریو میں جو عمران کو بہترین کو فیور دی جا سکتی تھی یا ہوتی تو وہ تب دی جا سکتی تھی، جو ہوتی تو یہ ہوتی کہ جی ہم آپ کے علاوہ ساروں کو چھوڑ دیں گے، 26ویں آرمی ترمیم کی تو اب بات ہی نہ کریں۔ البتہ الیکشن ہم 2029 کی بجائے 2028 میں 27 میں کروا لیں گے، پھر لالی پاپ کے ساتھ پھر کوئی کل کس نے دیکھی ہے مزہ لئی آجدہ، تو اسی طریقے سے چل پڑتی۔ لیکن اصل کرائسس کیا ہے؟ کرائسس یہ کہ یہ معاملہ جو ہے یہ اتنا سمپل نہیں ہے، یہ معاملہ بڑا کمپلیکس معاملہ ہے۔ اس معاملے کے اندر یہ تو ہے ہی نہیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کو انہوں نے کوئی چیز ریزالو کرنی ہے، ان کا یہ نہ عمران خان صاحب کے پاس پوزیشن اور اسٹرینتھ ہے۔ مطلب کیوں مان لیں عمران خان صاحب کی باتیں؟ مطلب ان کے پاس ہے کیا؟ آپ مجھے نہیں پتا کہ آپ اس چیز کو ڈسکس کریں گے یا نہیں کریں گے، یا میں اس کو ابھی ایڈریس کر دوں کہ 24 نومبر کی جو کال ہے آیا وہ کوئی پوزیشن اسٹرینتھ ہے؟ اگر ماضی میں ٹریک ریکارڈ دیکھیں جو ہم اس کو تفصیل سے بھی ڈسکس کریں گے تو وہ پوزیشن اسٹرینتھ نہیں ہے۔ مذاکرات ہو رہے ہیں اس وقت،
جو بھی ہو رہے ہیں وہ ہو رہے ہیں محسن نقوی کے اور علی امین گنڈا پور صاحب کے. یہ تو ہیں جو نام بڑے سیکرٹ ہیں, یہ آپ کو پتہ چلے گا یہی 2 نام ہو گئے. یہ تو سیم پیج پہ ہیں دونوں. بس ظاہر ہے, میں نے تو آپ کے پروگرام میں یہی کہہ کے گیا ہوں کہ ساری کی ساری پارٹی جو ہے وہ کمپلائنٹ ہے. اور عمران خان صاحب کا جو 24ویں کال دینا ہے اس کے اندر 2 چیزیں جو ہیں وہ بڑی, جس کو کہنا جو ان کی جو نفسیات ہے یا ان کا جو دماغ پڑھیں تو 2 چیزیں ہیں. ایک اس کے اندر ان کو فرسٹریشن ہو رہی ہے کہ میں اتنا بڑا لیڈر ہوں, میرے پاس اتنی بڑی عوامی سپورٹ ہے, اتنا بڑا میرا پبلک جو سپورٹ بیس ہے, اور کچھ بھی نہیں ہو رہا. اور پاور گنڈا پور صاحب انجوائے کر رہے ہیں, یہ بھی تو دوسرا یہ ہے نہیں, وہ اس میں اس کو اسی میں آپ دوسرا جو ہے اس کا ایک جزو ہے جو آپ نے بات کی ہے, اور وہ یہ کہ سارے جتنے لوگ باہر ہیں ان کے ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ آ گیا ہے, ایک اعتماد کا فقدان آ گیا ہے. اب تحریک انصاف کے اندر وہ ہمارے اکثر, میں کل پرسوں کی کہہ رہا تھا کہ ہماری نانی جان کہا کرتی تھی کہ جب آپ کی کوئی چیز چوری ہوتی ہے تو ایک ابھی چیز چوری ہوتی ہے دوسرے ایمان چلا جاتا ہے. You start suspecting each and everyone around, ہر ایک پہ شک پڑتا ہے. یہ عمران خان کا خیال ہے, وہ اس وقت ان ساری پارٹی کے ہر بندے کے بارے میں وہ ایک تشکیک کے عمل سے گزر رہے ہیں, وہ ان کو شک اور شبہ کی اندر پیدا ہوا ہے. اس وقت تحریک انصاف کا بحران جو ہے وہ کئی فیصد بحران ہے. ایک سب سے بڑا جو ہے جس کو ہم ابھی ایڈریس کر رہے ہیں وہ ہے کہ تحریک انصاف کے اندر ہر بندہ دوسرے بارے میں یہ کہہ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا پلانٹڈ آدمی ہے یا کمپرومائزڈ ہے یا کمپلائنٹ ہے. یہ وہ کیفیت ہے کہ جس میں, اچھا دوسری بات یہ کہ عمران خان صاحب کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے جو مذاکرات ہیں وہ آپ اگر کامیاب ہوں گے تو سمجھیں کہ ایک ٹائٹینک شفٹ ہوگا. میں پیراڈائم شفٹ نہیں کہہ رہا ہوں, میں ٹائٹینک شفٹ ہوگا, کیونکہ یہ ایک بہت ہیوج ہے. آخری بات میں یہ کرنی ہے جی. اور مجھے بڑی تکلیف ہوئی عمران خان صاحب کے آج کے بیان سے. اگر وہ یہ کر دیتے کہ جی مجھے نہ چھوڑو, میرے سارے بندوں کو چھوڑ دے, تو حقیقت ہے عائشہ اس کے اپنے ورکرز کے اوپر اتنا اچھا تاثر بنتا. مطلب آپ کہہ دیتے, ان میں کہتے تھے یار انہوں نے جو کیا زیادہ کیا نہیں کیا, ان کو معاف کر دو, ان کو چھوڑ دو. حقیقت ہے کہ گورنمنٹ یہ اس کو فوراً گلیفلی اور ہیپیلی کر دیتی. اس کے ورکر جو ہے 400 500 700 بندہ جو اندر پڑا ہے بیچارہ, کوئی جیلوں میں کوئی ملٹری کسٹڈی میں, تو آ جاتا. لیکن یہ وہ کہتے ہیں میرے سمیت. اب عمران خان صاحب کی اپنی ذات ان کے لیے اتنی اہم ہے اور ان کو یہ کیا ہمیشہ سے نہیں تھی, ہمیشہ سے تھی, لیکن دیکھو حالات کے اپنے جبر ہوتے ہیں. وہ حالات کے جبر میں آپ نے اتنے بڑے آدمی کو اگر اپنی ان حالات کے جبر کے مطابق ہم لوگ ایڈجسٹ نہیں کر پا رہا. ہم نے بڑے بڑے لیڈروں کو دیکھا کیونکہ وہ جانچ پرکھ رکھتے ہیں, اور ان کو تو سوائے اپنی ذات کے ابھی جانچ پرکھ. لیکن آپ نے بڑی اہم جگہ بات چھوڑی ہے شہزاد صاحب, ایڈجسٹمنٹ کی بات ہو رہی ہے. بات کا آغاز ہوا تھا فائنل کال سے اور بڑے نعرے تھے جو کہ کے پی سے اٹھائے گئے, پھر مذاکرات صرف مجھ سے جو بانی پی ٹی آئی نے کہا, پھر مذاکرات, اور پھر جشن کی تیاری بھی گزشتہ 2 روز میں ہو گئی. وزیر داخلہ نے کہہ دیا کہ مذاکرات دھمکیوں کے ساتھ نہیں ہوتے ہیں. جارحانہ سیاست کرنے والے بانی پی ٹی آئی یہ حقیقت ماننے کو تیار کیوں نہیں کہ سیاست میں ہر گیند ہی فاسٹ بال ہوتی ہے, کیوں نہیں ایڈجسٹ کر پا رہے؟ نہیں, ہر گیند فاسٹ بال تو نہیں ہوتی, ہر گیند کو اس کے میرٹ پہ کھیلنا پڑتا ہے. ہاں, ہر گیند کو اس کے میرٹ پہ کھیلنا پڑتا ہے. بالکل ایسا. دیکھیے بات یہ ہے کہ تین تھی نا ان کی جو ڈیمانڈز تھیں, یا ابھی بھی جو ہیں 24 نومبر کے لیے, اس میں سے اگر ان کو ایک بھی مل جاتی نا, جو اسیران کی رہائی تھی, اور میں بالکل ایگری کرتا ہوں نیازی صاحب سے کہ اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے اندر رکھو یار اگر آپ کا دل کرتا ہے, لیکن میرے باقی لوگ جو ہیں بے گناہ ہیں ان کو چھوڑ دو, میرا خیال ہے ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہوتی. اندازہ لگائیے کہ ان کے وہ لوگ باہر آ جاتے جو کہ پی ٹی آئی کا اصل جسے کہتے ہیں کہ کور, سوچنے کی جو کور ہے, کم از کم وہ آ جاتے. شاہ محمود قریشی نکل آتے, ڈاکٹر یاسمین راشد, اعجاز چودھری صاحب, محمود الرشید, یعنی وہ لوگ اور باقی جو لوگ وہاں پہ اس وقت بیچارے پھنسے ہوئے ہیں, تو ان کے لیے یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہوتی یہ. اور یہ اتنا بڑا ایک جیسے کہتے ہیں نا کہ کسی کی طرف سے, حکومت کی طرف سے یہ ہوتا, کسی اور ہمارے ادارے کی طرف سے ہوتا, لیکن ایک بہت بڑا گیو اوے ہوتا اس ماحول کو بہتر کرنے کے لیے جس کی امید ہم پچھلے چند دنوں میں لے کے بیٹھے ہوں. لیکن ایک چیز یاد رکھیں کہ کہیں نہ کہیں پہ گنجائش تو نکالی جاتی ہے, سانس مکمل بند کبھی بھی کہیں نہیں کیا جاتا, اور گنجائش رکھی جائے تو تب ہی گنجائشیں لوگ بھی نکالتے ہیں. یعنی جب آپ کو یہ پتا ہے کہ ایس سی او کی کانفرنس ہونے والی ہے, اور اگر ہم نے اس ہفتے میں یا اتوار کے دن یہ حرکت کی تو ایس سی او کی جو کانفرنس ہے اس کے اندر خلل پڑے گا, تو اس کو کینسل بھی کر دیتے ہیں لوگ.
اور سملرلی باقی جگہوں پہ سنگجانی پہ جو ہوا، لاہور کے مویشی منڈی، وہ جو بھی جب تک کیا ہے انہوں نے کسی ایک قانون قاعدے کے تحت رہتے ہوئے اور اسی ماحول سے کیا. 12 ضلعوں والا احتجاج بھی ہے ہمارے سامنے. تو ہر جگہ سے سپیس چھوڑی جاتی ہے. آج بھی میٹنگز ہو رہی ہیں اپنے اسد صاحب جو ہیں، کیا نام ہے ان کا، اسد کیسر صاحب کی سپیکر کے ساتھ آگے پیچھے باقی چیزوں کی بھی ہو رہی ہوں گی. لیکن یہ سب کچھ جو معاملات جو آپس میں تعلقات ہیں، اس کا مطلب یہی ہے کہ 24 نومبر کو وہ ہوا، وہ خطرہ، وہ جو آپ کہتے ہیں تصادم جو بننے جا رہا ہے، کم از کم اس سے بچایا جا سکے. اور ابھی تک چاہے وہ عمران خان تھا یا کوئی اور تھا، آج تک، یا فضل الرحمان صاحب تھے، جو اتنے بڑے ہجوم لے کے چلے، کبھی اس لیول تک نہیں پہنچے جہاں پر کہ خدا نخواستہ ریاست کے اندر یا ریاست کے ساتھ کوئی تصادم کی وجہ بن سکے. صحیح. تو ایک تو یہ بات ہوگی کہ میرا خیال ہے کہ ابھی بھی رابطے جاری ہیں اور رہنے چاہیے. رابطوں کا تعلق جس ہم نے کل کہا تھا 24 نومبر تک پھنسا ہوا نہیں ہے. ایک چیز البتہ میں ضرور کہوں گا، ایک انٹرسٹنگ چیز 24 نومبر کو جو شاید ہم سب کو دیکھنے والی ہے، وہ یہ ہے کہ کیا لاہور سے کیا ہوتا ہے، پنجاب سے کیا ہوتا ہے. ابھی تک تو کے پی سامنے رہا. اگر لاہور اور پنجاب کے اندر آپ کو کوئی موومنٹ نظر آتی ہے کسی قسم کی بھی ہو، اور اس کو کیسے ڈیل کیا جاتا ہے، جو ڈیل کرتی ہے حکومت وہ تو کسی اپنا جو طریقہ ہے اس کا کرے گی. لیکن پی ٹی آئی کے جو لوگ جو چھپے بیٹھے ہیں یا جو خاموش بیٹھے ہیں، اگر وہاں پہ کچھ تحریک بنتی ہے تو پھر شاید پی ٹی آئی کو اپنے آئندہ کے لائے عمل کے لیے کچھ مختلف قسم کی، جیسے کہتے ہیں کہ ٹولز اور میسر آ جائیں گے دیکھنے کے لیے کہ لوگ کس حد تک نکلتے ہیں یا نہیں نکلتے. باقی میرا خیال میں جو پچھلے احتجاج ہوئے ہیں 24 نومبر بھی، مجھے لگتا ہے انشاءاللہ اسی طریقے سے آسانی کے ساتھ گزر جائے گا. اور گزرنا چاہیے بھی. وجہ کیا ہے؟ گزرنا اس لیے چاہیے کہ معیشت آپ کی بالکل اس وقت مستحکم تو نہ میں کہوں گا، لیکن اپنے پاؤں پہ ضرور کھڑی ہے اور اس کے مستحکم ہونے کے چانسز بن گئے ہیں. دوسرا، آپ کے ملک کے اندر اس وقت جس قسم کا ایک گھیراؤ ہے دہشت گردی کا، جس کے بارے میں آج بھی بات کر سکتے ہیں، 38 لوگ آج مارے گئے. کیا مطلب ہے ان چیزوں کا؟ اس کا مطلب ہے کہ رٹ آپ کی نہیں ہے، ریاست کی نہیں ہے، رٹ ہماری ہے. کون لوگ کہہ رہے ہیں؟ وہ جو گروہ جو اکراس ادھر بیٹھے ہوئے ہیں وہاں سے، اور وہ یہاں پہ لوگوں کو کنٹرول کر کہہ رہے ہیں رٹ ہماری ہے. تو یہ جو خطرہ پیدا ہو رہا ہے، چاہے بلوچستان میں ہوتا ہے، چاہے خیبر پختونخوا میں ہوتا ہے، میرے خیال میں یہ بھی ایک ایسی چیز ہے جو کہ راہ راست پہ لانے کے لیے بہت ساری سوچوں کے لیے کافی ہے. اچھا، اور اس سے اگر ہم سب کے سب ایک سیاسی عمل کا حصہ بن جاتے ہیں، ان دو مجبوریوں کی وجہ سے، معیشت کو بہتر کرنے کے لیے اور یہ جو دہشت گردی خلاف جنگ کو یا کوئی بھی آپریشن کرنے کے لیے تاکہ سکسیسفلی اسے نپٹا جا سکے. ایک چیز یاد رکھیں، 2014 میں سٹارٹ ہوا تھا نا، تو 2017 میں جا کے دہشت گردی کے خلاف ہم نے مکمل اس کو کمپلیٹ کیا تھا اس وقت. اور پھر وہ تو بعد کی بات ہے کہ کیسے ہم نے اس کو بڑھنے دیا، لیکن اتنا وقت لگ جاتا ہے. تو کم از کم جب آپ ان چیزوں پہ جاتے ہیں تو استحکام ہونا ضروری ہے، اور خاص طور پر سیاسی استحکام، تاکہ یہ جو آپس کے اندر ان کی چپکلش چلتی ہے، اس کے موقع کم سے کم ہونے چاہیے، اور یکسوئی اور یکجہتی کے ساتھ ان کو فیس کیا جائے جو کہ ہماری پرومسز اور پوٹینشیل ہیں اور جو ہمارے خطرات ہیں. درست ہے. حماد صاحب، مذاکرات میں سنجیدگی کو چیلنج کر رہے ہیں بانی پی ٹی آئی. انہوں نے کہا کہ احتجاج بھی ہوگا، اچھا مذاکرات بھی چلاتے ہیں، وہ بھی چلتے رہیں ساتھ، تو اس لیے فائنل کال تو ہے. وزیر داخلہ نے 2 ٹوک موقف دے دیا ہے. نیائی صاحب نے ایک بات بولی، پوزیشن آف اسٹرینتھ کیا ہے ان کے پاس. آپ کے خیال میں سنجیدگی خود بانی پی ٹی آئی کی کیا ہے؟ ان کی پوزیشن آف اسٹرینتھ کیا ہے؟ کیا وہ چاہتے ہیں سیاسی تصادم نہ ہو؟ دیکھیے، پوزیشن آف اسٹرینتھ تو ان کی یہ ہے کہ وہ سب سے بڑی پارٹی ہے اس وقت نیشنل اسمبلی کی، اور ان کی ایک بہت بڑی حمایت پائی جاتی ہے پاکستان میں. وہ ایک صوبے میں حکمرانی کر رہے ہیں، تو ان کی پوزیشن آف اسٹرینتھ تو بہت ہے. مثلا مجھے یاد آ رہا تھا اس گفتگو کے دوران کہ نواز شریف صاحب کی حمایت میں نہ کوئی سڑکوں پہ نکلا تھا جب وہ جیل میں گئے تھے، اور نہ ہی ہمیں کوئی ہنگامہ نظر آتا تھا ایسا. لیکن ان کی ایک پوزیشن آف اسٹرینتھ تو ہوتی ہے. ہر وقت ایک انڈر کرنٹ بے چینی پائی جاتی ہے جب ملک کا ایک مقبول رہنما یا 2 مقبول ترین رہنماؤں میں سے ایک جیل میں ہوتا ہے، تو ایک انفیلٹ اس کی ایک بہرحال بے چینی ہوتی ہے ملک میں. اور وہ بے چینی اس وقت بھی ملک کا ایک بہت بڑا طبقہ محسوس کر رہا ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں. عمران خان صاحب نے جو کہا نا، مجھے اس 24 تاریخ سے پہلے سب کو رہا کر دو، مجھے یہ سن کے احساس ہوا کہ دیکھیے کتنی ان کی ساری شخصیت اس میں عیاں ہو رہی ہے. ان کی تمام تر پالیٹکس ایک فکرے میں نظر آ رہی ہے. وہ کیسے کہ وہ جلد بازی کرتے ہیں ہمیشہ. یعنی آپ اس کو جہاں سے پیچھے سے دیکھنا شروع کریں ان کی سیاست کو، تو آپ کو لگے گا کہ وہ الیکشن ابھی ہوئے تھے 2013 کے، اور اب تو مجھے لگتا ہے کہ شاید ہماری حالیہ تاریخ کے سب سے فیئر الیکشن تھے وہ. بہرحال 2013 کا الیکشن ہوا، انہوں نے انتظار نہیں کیا تھا.
वो फ़ौरन शुरू हो गए थे और उन्होंने धरना वगैरह देना शुरू कर दिया। उसके बाद अब देखिए कि जब उनकी हुकूमत जा रही थी तो उनका क्या रवैया था, यानी उन्होंने एक दिन भी नहीं लगाया और उन्होंने कहा हम जा रहे हैं बाहर, हम अपनी हुकूमतें तोड़ देंगे, यानी आज ही फैसला होना चाहिए हर बात का, कोई तकर्री हो रही हो इस्लामाबाद जाएंगे। हत्ता कि उनको इलेक्शन ऑफर हो गए, उन्होंने कहा नहीं जी मैं तो आज लॉन्ग मार्च करूंगा, तो वो चाहते हैं आज ही नतीजा निकल आए। हालांकि वो पुराने क्रिकेटर हैं, वो 5 डे उन्होंने देखा हुआ है, लेकिन रवैया जो है सियासत में T20 खेल रहे हैं क्या? 2020 वाला है। ओके जी सियासत में T20 खेल रहे हैं। हालांकि इतने इखलास से जो इनके लोग थे ना ये सारे, यानी अलीमी गंडापुर साहब से और गौहर साहब से लेकर बाकी सारी पार्टी जो है, वो सब इंतहाई इखलास से चाहते थे कि ये मामला मुज़ाकरात तक पहुंचे। यानी अभी तो राब्ता एक हो रहा था ना, मुज़ाकरात तो अगली सतह होती है, तो वो बड़ी कोशिश थी उनकी। वजह क्या है? मगर एक बात की ना न्यायी साहब ने कि तशकीक का शिकार हैं वो तमाम लोगों को लेके, जो बाहर से उनसे राब्ता हो रहा है या बात हो रही है, वो ट्रस्ट नहीं कर पा रहे किसी को। जी बिल्कुल, इसीलिए उन्होंने अपनी 2 खवातीन डिप्यूट की हैं कि आप अनाउंस करेंगी और आप इसकी इम्प्लीमेंटेशन करेंगी। 2 खवातीन की ये जिम्मेदारियां हैं। तो बहरहाल मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि इस सारे मामले में जल्दबाजी करना और इस मामले को तहम्मुल से एक बार इस पर गौर करना चाहिए। कर क्या रहे हैं वो अपने कारकुनों को इसमें फिर झोंकना चाहते हैं जिनकी कि तैयारी कोई नहीं है। वो मार खाते आ रहे हैं बेचारे इतनी दूर से, और अभी उन्हें मालूम नहीं है कि हमने जश्न पटाखे लेने हैं या हमने कोई तैयारी करनी है, डंडे लेने हैं, करना क्या है, जश्न मनाना है, एहतजाज करना है। तो बड़ी कोई चीज़ करनी हो उसकी एक तैयारी हुआ करती है, और वो तैयारी नहीं है। और तैयारी भी अगर हो तो देखिए KPK का मामला तो ये है कि वहाँ पे हम सुन रहे हैं, ये कोई छुपी हुई बात नहीं है कि सरकारी मुलाजमीन भी शामिल हो जाते हैं, सरकारी मशीनरी भी शामिल हो जाती है, और वो सारे मिलकर एक दावा सा बोलते हैं और अपने साथ मशीनरियाँ भी ला रहे होते हैं रास्ते से चीज़ें हटाने के लिए। लेकिन पंजाब में तो ये सहूलतें मुयस्सर नहीं है। पंजाब का एक मिजाज भी इस वक्त मुख्तलिफ है। हम अपने आसपास देख भी रहे हैं कि लोग इन चीज़ों पे गौर कर रहे हैं कि हुकूमत क्या कर रही है, इसके कोई नताइज आ रहे हैं नहीं आ रहे, हुकूमत अपने मईशत अपने पाँव पे खड़ा हो रही है नहीं हो रही। लिहाजा यहाँ पर मामला बिल्कुल मुख्तलिफ है। और ये जो एक खौफ का उनसुर है ना, हम कारकुनों को कहते हैं खौफ के बुत तोड़ दो, और पार्टी का बेचारी इस वक्त आलम ऐसा है कि वो खुफिया कमेटियां बना रही है, यानी पार्टी नाम नहीं दे रही। तो मैंने कहीं लिखा भी था, मैंने कहा ये काम तो हिजबुल्लाह और हमास भी नहीं करते, अपनी कमेटी का नाम तो बताते हैं। ठीक है गजनवी साहब, आप बात करें कारकुनों को झोंकने की तैयारी है या क्या, बट कारकुन नहीं जानते कि बानी क्या फैसला करेंगे, 24 तक ये एहतजाज है या फिर जश्न होगा, मगर फाइनल कॉल जरूर है। इसी पर मजीद गुफ्तगू ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। PTI की फाइनल कॉल, 2 दिन बाकी। एक तरफ PTI की भरपूर तैयारियां, दूसरी तरफ हुकूमती बंदोबस्त। क्या आने वाले चंद घंटे में सूरत हाल वाज़ेह होने जा रही है कि सियासी तारीख के बाब में क्या लिखा जाएगा। PTI ने 24 नवंबर के एहतजाज के लिए खुसूसी स्क्वाड तैयार कर लिया है। स्क्वाड में PTI यूथ विंग के 9000 कारकुन शामिल होंगे। खुसूसी स्क्वाड मरकजी काफिले के आगे होगा। स्क्वाड को शेलिंग से बचाव का सामान दे दिया गया है। इसी स्क्वाड को अली अमीन गंडापुर ने जिहादी करार दिया था। नए प्लान के मुताबिक पेशावर, मर्दान, चारसद्दा और नौशहरा के कारकुनान सवाबी से इस्लामाबाद जाएंगे। बाकी अजला के कारकुन मुख्तलिफ रूट से इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे। एहतजाज के तमाम उमूर पर नजर रखने के लिए PTI ने मॉनिटरिंग यूनिट कायम करने का फैसला किया है। मॉनिटरिंग यूनिट क़यादत को तमाम काफिलों की तफसीलात फराहम करेगा। यूनिट हर रुकन के काफिलों में गाड़ियों और कारकुनों की तमाम तफसीलात इकट्ठी करेगा। पंजाब के हर हलके से कारकुनों की ट्रांसपोर्ट, रिहाइश और खाने की जिम्मेदारी अरकान और टिकट होल्डर्स की होगी, जबकि ट्रांसपोर्ट ना मिलने की सूरत में प्लान B के तौर पर मोटरसाइकिल्स का इंतजाम किया जाएगा। पार्टी टास्क से कम अफराद लाने वाले रहनुमा की रिपोर्ट क़यादत को पेश की जाएगी। दूसरी तरफ हुकूमत भी अपने तौर पर इस एहतजाज से निमटने के लिए मौसर तैयारियां कर रही है। इस्लामाबाद में पंजाब और सिंध रेंजर्स के एहलकारों की तैनाती होगी। इस्लामाबाद में पहले ही 1000 FC एहलकार तैनात हैं। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर समेत कई शहरों में कंटेनर्स का बंदोबस्त कर लिया गया है। छापों और गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू है। विफाकी वजारत दाखिला ने चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा को PTI के 24 नवंबर के एहतजाज के दौरान सरकारी वसाइल का इस्तेमाल रोकने की हिदायत कर दी है, जबकि अटक के DPO का कहना है कि अटक इज ए रेड लाइन। ऐसे में देखना होगा कि PTI क्या 24 नवंबर को एक बार फिर कोई रेड लाइन क्रॉस करने की कोशिश तो नहीं करेगी। इसी पर गुफ्तगू रहेगी। पैनल के लिए सवाल। 24 नवंबर की फाइनल कॉल, PTI की तैयारियां, हुकूमती बंदोबस्त भरपूर। क्या इस मार्के को शुरू करने की इजाज़त भी दी जाएगी?
नियाजी साहब बड़ी भरपूर और बड़ी साइंटिफिक तरीके से पीटीआई तो लग रही, जिस तरीके से यूनिट बना रहे हैं, मॉनिटरिंग यूनिट है, किसने क्या करना है, जिम्मेदारियां दे दी गई हैं। आपको लगता है कि अब जैसे अटक की रेड लाइन वहाँ के डीपीओ कह रहे हैं, ये बढ़ पाएंगे इस्लामाबाद की तरफ, ये इजाज़त रहेगी इन्हें? आयशा, पहली बात तो ये है कि ये जो बानी तहरीक इंसाफ हैं वो वादा करें कि ये फाइनल कॉल है, अगले हफ्ते फिर ना फाइनल कॉल दे दे। अच्छा, फाइनल और इसी फिर कॉल महीने के बाद फिर ना फाइनल दे दे। अब मैं अब क्या किया जाए, मैं तो कुछ 10-20 दफ़ा उनसे फाइनल कॉल का ये सुन चुका हूँ। देखिए जी, मैं आपको बताऊं कि मैं ये थोड़ा सा बात है, हमारे बड़ा एक जयद किस्म के हमारे दानिशवर छोटे भाई हैं। जब नवाज शरीफ साहब 99 में मुशर्रफ साहब ने उनको ताराज किया तो कलसूम नवाज साहबा माशाल्लाह में निकल के आई थी। उससे पहले भुट्टो साहब वक्त में नुसरत भुट्टो साहबा और बेनज़ीर साहबा माशाल्लाह में निकल के आई थी और अच्छे खासे मजमे करना शुरू कर दिए थे। तो सबको उन्होंने किस तरीके से बंद किया, किसी को नज़र बंद, किसी को क्या, ये गलत दास्तान है। दूर मत जाए। 13 जुलाई 2018 को जब नवाज शरीफ अपनी बेटी के साथ गिरफ्तारी देने आए तो मैं और ताला साहब भी वहाँ पे गए हुए थे। हमने जियो की लाइव कवरेज कर रहे थे, लेकिन उससे पहले हम भाटी गेट पे गए। मैं कहता हूँ कमो पेश 15-20 हज़ार बंदा था। मैंने 3 तहरीकों की पहले दिन की आउटिंग देखी है। 14 मार्च 1977 भुट्टो साहब के खिलाफ पीएनए की निकली थी। फिर 13 मार्च 2007 इफ्तिखार चौधरी साहब की इस्लामाबाद में, बिल्कुल पहले लोगों में पहुंचने वालों में से था। ठीक। और फिर ये नवाज शरीफ साहब की 13 जुलाई 2018। मेरा ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब के लिए जो लोग निकले थे ना, वो अनप्रेसिडेंटेड थे। होता क्या है, नवाज शरीफ साहब को कौन बिट्रे कर गया? अपने ही देखा जो तीर खा के कमी गाह की तरफ, अपने ही भाइयों दोस्तों से मुलाकात हो गई। ये तो रही एक बात। अब आएगी बात 24 नवंबर की। मुझे एक बात बताएं, ये सारे जी शऊर दानिशवर बैठे हैं, बल्कि मेरी रहनुमाई करें। इमरान खान साहब ने कोई पहली दफ़ा ये लॉन्ग मार्च कर रहे हैं, पहली दफ़ा जलसे जुलूस कर रहे हैं। 2014 से शुरू करें, पहले एक अरसा काटते जब से उनको एक नया सियासत के अंदर नहीं 14 पे ना जाए ना, मारूफ डिफरेंट था, मुख्तलिफ सूरत हाल थी ग्राउंड की। अभी आ जाए 22। मैं तो आपको जब जिस पे मर्जी आ जाए बीबी, इतना फास्ट फॉरवर्ड करें में मेरा क्या देर लगता है? मैंने कौन सा बटन दबाना है? मैं 2014 के 2022 में आ जाऊंगा। 25 मई को जो इस्लामाबाद आना था 30 लाख बंदा लेके, और खुद देखें, मत भूलें कि इमरान खान खुद क़यादत कर रहा हो और उसकी जगह पे उसकी प्रॉक्सी मेरे जैसा बंदा या गंडापुर जैसा बंदा या बुशा बीबी जैसा बंदा क़यादत कर रहे हो। कोई फर्क होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। हमने मुख्तार लेनी है, ताकत या करिश्मा इमरान खान साहब का आगे लोगों को देना है। अब वो खुद कर रहा है, क्या बना उसको भी छोड़े। 26 नवंबर को जो GHQ के खिलाफ जब उन्होंने निकाला था, उसमें क्या किया? उन्हें कुरान की कस्में ली लोगों से। 25 से पहले भी 40 जलसे के लोगों को मोटिवेट करने के लिए। पाकिस्तान की 70 साल तारीख में पहला आदमी है जिसको एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ सख्त जबान करने की इजाजत भी थी और जलसे भी कर रहा था, उसके जलसे छप भी रहे थे और ये आम मेन स्ट्रीम मीडिया पे इंटरव्यू भी दे रहा था, हर चैनल पे इंटरव्यू आ रहे थे। ये मैं सारे देख चुका हूँ। क्या वजह थी उसको जाए बगैर? तो क्या वो 25 मई को आया, 30 लाख तो छोड़ो, क्या 3000 बंदा था कि अगले दिन मजहबी टच दे के बिल्कुल कहते ना कि वो चेहरे पे बिल्कुल एक बॉडी लैंग्वेज थी, वो इतना मतलब आपके नजदीक कोई अहमियत ही नहीं। अच्छा, फिर 26 को जब मैं बता रहा हूँ, पहले तो देखो फिर जब कस्में कुरान ली उन्होंने, अरशद शरीफ का कत्ल हुआ। एक जब वक्त साबित करेगा कि अरशद शरीफ का कत्ल जो है 23 अक्टूबर 2000 ये जब भी हुआ, ये 22 में, वो उसे यकम नवंबर का लॉन्ग सो चुकी थी लॉन्ग मार्च। फिर इमरान खान पे अपनी गोली लगी। पाकिस्तान में खाना जंगी हो सकती थी अगर तब लोग नहीं निकले। तो मुझे पता है क्यों निकलेंगे, मैं ये बात मैं भी समझना चाहता हूँ, मैं भी समझना चाह रही हूँ कि जब और फिर 8 फरवरी के बाद, अब फास्ट फॉरवर्ड इतना भी नहीं है कि सारे निकले जाए, एक दो चीजें और भी हम अकाउंट फॉर करते जाए। 8 फरवरी के बाद उन्होंने कितनी एहतजाज की कॉल दी, पाकिस्तान बंद कराया, इसी 8 फरवरी के बाद। बिल्कुल, अभी 2 महीने। इमरान खान साहब को जो नाकामियों का जो वसी और रीस तजर्बा इमरान खान साहब को है पाकिस्तान की तारीख में, किसी दूसरे लीडर को बता दें कि जलसे जुलूसों रैलियों का इतना नाकाम तजर्बा हो।
शहजाद साहब, आपके ख्याल में जो पूरी तारीख सामने रखी है, तो फिर बार बार ऐसी कॉल क्यों दी जाती है? अपने ही कारकुनों के ऊपर सवाल, अपने कारकुनों को झोंकने की तैयारी है? आपके ख्याल में इसकी इजाजत रहेगी? देखिए, क्रिकेट के अंदर जब मैं प्रोफेशनल लेवल की तो नहीं बात करता, लेकिन जरा उससे गली मोहल्ले की क्रिकेट टीम पे आ जाए, तो जब आप हारते हैं ना मैच, तो हर अगला मैच जो आप डालते हैं ना हारने के बाद, वो कहते हैं ये अगला मैच फाइनल मैच होगा, तो वो फाइनल है, वो चलता जा रहा है। देखिए, ये भी एक स्ट्रेटजी है ना अपनी अहमियत जताने के लिए। आज सब के सब आप इमरान खान के जिक्र कर रहे हैं, कब से कर रहे हैं? वो जेल में है उस वक्त से कर रहे हैं, 22 में हटाया गया उसके बाद से कर रहे हैं। उसका तरीका जो भी है, किसी को पसंद आता है, किसी को नहीं आता, वो जिंदा है, उसकी पार्टी जिंदा है। आप गुफ्तगू करते हैं, रोजाना उसको मौजूद बहस बनाते हैं, तो मेरा ख्याल है तो ये उसकी सियासत की तो कम से कम उसकी दाद तो देनी चाहिए कि वो सियासत अपनी ठीक कर रहा है। सही, क्योंकि हम सब उसको लेके बैठे होते हैं। लेकिन आपका सवाल 24 नवंबर का, जो कि बहुत अहम है मेरे ख्याल में, देखिए क्या है? हुआ ये है कि उसने सबसे पहले खुद अपनी जुबान से, जैसे मैं कहता हूं, गुंजाइश क्या निकाली कि बातचीत का अमल हो रहा है, मैं इन दो लोगों को कहता हूं कि ये बातचीत कर सकते हैं। किसके साथ? उन लोगों के पास जिनके साथ ताकत है। तो वहीं पे आपके जितने लोग 24 नवंबर की जो झाग उड़ती, वो झाग बैठना शुरू होगी कि हमारे तो मामलात सुलझ रहे हैं और हम अभी निकल आएंगे। अच्छा, उसके बाद फिर दो खवातीन ने, जो दोनों साइड्स की खवातीन है, मुख्तलिफ मुतसादम बयानात, एक तरफ कितने लोग लेके आओ, यूं होगा यूं होगा यूं होगा, और एक तरफ ये कि इजाजत दी है कि मामलात को भी सुलझाया जाए बातचीत के जरिए, मामला आगे के। दोनों खवातीन, दोनों करीब तरीन खवातीन। तो ये एक और वो है, ऐसा एक मैसेज है जिसके अंदर के झाग और नीचे बैठ जाएगी। तंजीम आपको कहीं नजर नहीं आती, पूरे का पूरा जो मेरी समझ के मुताबिक वही कुछ होगा। ये फिल्म है, वो वाली फिल्म है जो हम सब पहले देख चुके हैं, उसी अंदाज में चलेगी। कामयाबी का तल्लक अगर मैं आज करूं, आज के तनाजुर में, आज के मारूज में, इसको अगर कामयाबी कैसे कहेंगे? नंबर 1, पंजाब और लाहौर कैसे रिएक्ट करता भी है या नहीं करता। अभी तक तो लाहौर और पंजाब ने कोई रिएक्शन नहीं शो किया इसके हक में, इसकी सपोर्ट में इमरान खान की। तो क्या वो किस तरीके से अगर आते हैं सामने, तो वो नजर आ जाएगा। अगर आते हैं तो फिर आइंदा का जो मुज़ाकरात है, ये मुज़ाकरात 24 नवंबर को कंक्लूड नहीं होंगे, बातचीत चलती रहेगी, लेकिन दोनों साइडों का जो तरीका होगा मुज़ाकरात का, वो बदल जाएगा, या उससे इफेक्ट होगा या असरअंदाज होगा कि अगर लाहौर और पंजाब किस किस्म का अंदाज अपना बनाते हैं या नहीं बना पाते, उससे किसकी विकेट और कमजोर है, किसकी हैसियत कमजोर है, किसकी ज्यादा मजबूत हो जाएगी, और उसके बाद कोई नताइज निकल सकते हैं या नहीं निकल सकते। मुझे यूं लगता है कि अभी नहीं, लेकिन शायद 2, 3, 4 माह लग जाएं, 6 माह लग जाएं, कुछ ना कुछ नतीजा तो मामलात का सुधरने की तरफ निकलेगा, लेकिन उस तरीके से नहीं जो इमरान खान समझते सोचते हैं। मेरा ख्याल है उस तरीके से होगा जो कि अदालती तरीके से होगा, और उस तरीके से होगा जो कि पाकिस्तान के लिए अगले 3-4 साल में किसी किस्म का कोई डिस्ट्रप्शन क्रिएट ना हो सके। ठीक हो गया जी, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो इफ्तिखार साहब और हमाद साहब की राय आपके सामने रखेंगे। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। हमाद गजनवी साहब, बानी पीटीआई कहते हैं वाज़ेह हो गया कि मुझे एंगेज करके मामले को तूल देना चाह रहे थे, मगर गुज़िश्ता चंद रोज़ से जारी जो मुलाकातें, बातें और फिर एक था, उम्मीद भी थी। आपके ख्याल में क्या बानी पीटीआई का दावा दुरुस्त है और अब उनके पास यही एक ऑप्शन बचा है जिसकी तरफ वो बढ़ रहे हैं? ये ऑप्शन तो देखिए ना, हम पहले भी बात कर रहे थे कि उनके ऑप्शंस जो थे, जब आदमी इस तरह एक फंस जाता है एक सिचुएशन के अंदर, तो फिर उसको ही हैज़ टू टेक अ स्टेप बैक। दैट्स व्हाट वी बीन अंडरलाइनिंग फॉर लॉन्ग, कि इसका एक ही तरीका है। देखिए ना, हमने पहले भी तो देखा है ये। या तो हो कि हमने आज से पहले ये मंजर ना देखा हो, एक नई बात हो रही है, हम सब भी हैरानी से देख रहे हैं कि जी अब क्या होगा, क्या करना चाहिए, शायद ये ठीक कर रहे हैं, शायद नहीं कर रहे। ऐसा नहीं है। हमने मकबूल रहनुमाओं को जेल जाते देखा है, और फिर वो किस तरीके से बाहर निकलते हैं हमने ये भी देखा है। आखिर ये खान साहब जो हैं, उनकी मकबूलियत का मुसलसल तस्करा होता है और बिलाशुबा दुरुस्त होता है, लेकिन वो तो आपको याद ही है, उनकी हुकूमत में यूँ लगातार कतार इलेक्शन हार रहे थे। उसके बाद जब वो बाहर निकले तो बावजूद जो भी हुआ मुल्क में, 1.5 साल उन्होंने एक ख़ास मौक़िफ़ अपनाया। बहरहाल वो मकबूल रहनुमा बन गए, इसमें कोई शुबा नहीं। लेकिन ये 2.5 साल की कहानी है, 75 साल और भी तो कोई लोग मकबूल रहे होंगे इस मुल्क में, तो लिहाजा वो भी जेलें जाते रहे हैं, और वो भी इस मुल्क से, वो जेल से निकलने का एक स्ट्रेटजी बनाते थे। वो हमने देखा है, आजमूदा स्ट्रेटजीज हैं। तो खान साहब लेकिन उससे वो बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं। उनका ख्याल था मैं नई तारीख रकम करूंगा, अब तक उन्हें इसमें मुसलसल नाकामी होती रही है, और आइंदा भी अभी तक जो आसार है ना, हम जो इसकी बात कर रहे हैं,
ذرا سا برڈز آئی ویو لیں تو آپ کو لگے گا کہ کس قدر افسوسناک منظر ہے یہ. یعنی حکومت کی طرف سے جو ساری تیاریاں ہو رہی ہیں وہ روک پائے گی نہیں روک پائے گی, یہ ثانوی بحثیں لگتی ہیں آپ کو. اسی طرح آپ کو لگتا ہے گنڈا پور صاحب حملہ آور ہوں گے, ایک لشکر لے کے اتریں گے وہ شمال سے, یہ بھی آپ کو ایک بڑا بدنما منظر لگ رہا ہے, کیونکہ ہماری تو اس وقت حالات کچھ اور ہیں, ہم تو کچھ اور باتیں. آج پارا چنار کا حادثہ ہوا ہے, یہ کس طرح کی ملک کو ایک صورتحال کا سامنا ہے, یوں ہمارے سامنے کھڑی ہے, یہ عفریت ہمارے سامنے کھڑا ہے, ہمیں نگلنے کی کوشش کر رہا ہے, اور ہم ایک بڑی بدنما تصویر ہے جس کے بارے میں ہم افسوس ہے کہ ہمیں گفتگو کرنا پڑتی ہے. لیکن میرا خیال ہے یہ ہمیں غلط راستے کی طرف جا رہے ہیں, ذرا سا اس کو پیچھے ہونا پڑے گا, ورنہ یہ ٹکراؤ جو ہے ٹکراؤ بھی ٹھیک طرح نہیں ہو پائے گا, کیونکہ آپ کو نظر آ رہا ہے اس کی کوئی تیاری نہیں ہے. اس میں پہلے جو آج تک ہوا ہے ناکامیاں ہوئی ہیں, اور آج بھی اگر آپ دیکھیں تو پی ٹی آئی اکیلی کھڑی ہے اس معاملے میں, ان کے ساتھ کوئی اور جماعت نہیں ہے. ماضی پہ نظر ڈالیں, اس طرح نہیں ہوتا. لوگ جو احتجاج بھی کرتے ہیں وہ ایک گروہ بناتے ہیں, گروپ بناتے ہیں, مختلف جماعتوں کو رائٹ آف دا سینٹر لیفٹ آف دا سینٹر اکٹھا کرتے ہیں. آج وہ اچکزئی صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں اس میں شامل نہیں ہو سکتا, فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں میں اس حد تک جانے کے لیے تیار نہیں ہوں. یعنی وہ لوگ جو ان سے کہیں کہیں ہمدردی کا اظہار بھی کرتے ہیں, بلکہ اچکزئی صاحب تو بہت آگے بھی گئے ان کے ساتھ, وہ لوگ بھی تیار نہیں ہیں, کیونکہ سب کو نظر آ رہا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے توڑ نہیں چڑھنا. ناکام رہیں گے یہ. میرا خیال ہے 100% درست کر رہے ہیں, ہم بھی مسلسل یہی بات کر رہے ہیں کہ یہ ٹائمنگ تو بالکل یعنی غیر موزوں ترین جو ٹائمنگ ہو سکتی ہے. ہم بنو کا رونا رو رہے ہیں, ہم بلوچستان میں آپریشن شروع کرنے کی بات کر رہے ہیں, اور ملک جو ہے وہ کن حوادث کا شکار ہے, اس میں احتجاج کہاں سے آ گیا. بالکل درست. افتخار صاحب جو بات کر رہے ہیں ان کی اسٹریٹجی کی کہ وہ ٹھیک نہیں یا ٹائمنگ ٹھیک نہیں, سب کچھ ریاست اور حکومت کہہ رہی ہے کہ اجازت نہیں دی جا سکتی اس طریقے سے اسلام آباد پرامن احتجاج کی ایک بڑی تعداد میں رینجرز, ایف سی, گرفتاریاں, انٹرنیٹ چلے گا نیچے, سب کچھ ہے. حکومت کی طرف سے ضرورت سے زیادہ رد عمل ہے یا پھر ایسی انٹیلیجنس اطلاعات بھی ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ مناسب نہیں ہو رہا, اس پہ تو ہم سب کا اتفاق ہے. اور جس طریقے سے میرے دوستوں نے آپ کی توجہ دلوائی ہے بلوچستان کے واقعات کی طرف, خیبر پختونخوا کے سانحہ جو ہو رہے ہیں اس کی طرف, یہ مذاق نہیں ہے. اور کل میں نے کہا تھا کہ پاکستان کے خلاف جنگ کا اعلان ہوا ہے, اعلان ہو چکا ہوا ہے, اور جس قسم کا واقعہ آ رہا ہے ہمیں ریاست کو بھی بچانا ہے, پاکستان کو بھی بچانا ہے. سیاست تبھی ہوتی رہے گی اگر یہ ملک انٹیکٹ رہتا ہے, یہ بھی تو احساس کرنا چاہیے. دوسری طرف آئیے آپ کے سوال کی طرف, جس خوبصورتی سے جس تفصیل سے آپ نے ان کی پلاننگ و منصوبہ بندی کا اعلان کیا ہے, اس پہ میں داد دیتا ہوں کہ آپ کو اتنی تفصیل انہوں نے شیئر کی, سر یہ رپورٹڈ, اور آپ نے اتنی محنت کر کے وہ ساری چیزوں کو اکٹھا کیا, لیکن ایک فکر آپ بھول گئیں جو آپ نے کہا. اور انہوں نے کہنے والے کہتے ہیں ہمارا لیڈر سر جھکا کے جیل سے باہر دروازے چھوٹے سے نہیں آئے گا, اس کے لیے دروازہ کھولا جائے گا. انتظار کیجیے. اس مارکے کی شروع کرنے کی اجازت دی جائے گی کہ وہ اسلام آباد کی طرف رخ کریں؟ لیڈر تو بعد میں آئے گا, پہلے یہ آ رہے ہیں. ریاست کو اپنے شہری, باقی بھی تو شہری ہیں کہ صرف وہی شہری ہیں جو آ رہے ہیں, باقی بھی پراپرٹیز ہیں یا نہیں ہیں, ریاست کا کوئی ہیڈ مقام ہے یہ نہیں ہے, اسلام آباد کوئی ایک ادارہ ایک کہتے ہیں ہم پاکستان کے شہری ہیں, اسلام آباد ہمارا. جی ضرور ہے, جائیں, اس لیے جائیں کہ آگ لگائیں. پہلے جا کے درختوں کو آگ لگائی, اور عجیب قسم کو جائے آتے بڑے خوش ہوئے کہ درختوں کو جلا کے آکسیجن حاصل کی جا رہی ہے. خدا کا خوف کرو یار. تب انہوں نے کہا تھا کہ شاید یہ خبر بھی نہ پہنچی, جو مجھے غالباً یاد پڑتا ہے کہ یہ بھی کہا کہ اس آدمی تک ہماری خبر نہیں پہنچی جو ہم نے اس کو روکا ہے. مگر سر وزارت داخلہ کی طرف سے اس بار منع کر دیا گیا کہ آپ کے پی کے ریسورسز کسی ایسے احتجاج کے لیے مین پاور کو استعمال نہیں کریں. دیکھو آپ نے بہت اچھا ساری تفصیل سے آگاہ کیا, میں تو خود حیران ہوں کہ اتنی تیاری ہے. اور آپ نے ایک بات بھول گئی, کوئی خاتون کا نام لیا جا رہا ہے جو وہ 9000 لوگوں کی قیادت کرے گی, اس خاتون کا کوئی نام ہے جو اس کو لیڈ کرے گی. اس سارے یہ مجھے نہیں پتا, آپ کو نہیں پتا, آپ کو میں بتا دیتا ہوں. میں تو سمجھتا ہوں کہ دیکھو پاکستان ان سے بڑے مسائل میں گھرا ہوا ہے, ہمارے اقتصادی معاملات ہیں, ہمارے پر حملہ ہو رہا ہے, ہمارے نوجوانوں کی ڈیڈ باڈیز ہم اٹھا رہے ہیں, ہم شہریوں کی ڈیڈ باڈیز اٹھا رہے ہیں, ہمارے اندر لوگ گھس آئے ہیں اپنے ملکوں سے, ہمارے ملک کے اندر داخل ہو گئے ہیں. ہماری جنگ ان سے بنتی ہے,
हमारी जंग उन सियासी वर्करों से नहीं बनेगी जो अपने मकासद के लिए, सियासी मकसद के लिए एहतजाज कर। किसी लीडर के कहने पर आए। उस लीडर को भी सोचना चाहिए ठीक कि हो उसकी गया। भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस मुल्क के हवाले से। अगर ये मुल्क है और ये मुल्क रहता है तो उसकी भी सियासत रहती है। अगर इस मुल्क में नुकसान होता है और ऐसा नुकसान कि जिस पे बाद में पेशेमानी हो और किताबें लिखी जाए तो उसका कोई फायदा नहीं होगा। ठीक हो गया जी। और मेरा ख्याल है कि आपको बहुत ज़रूरत से ज़्यादा नज़र आ रहा है कि क्यों पुलिस आ रही है, रेंजर आ रही है, वो आएगी। दे हैव टू डिफेंड देयर। सियासी फैसले सियासी अंदाज में होने चाहिए और पुरअमन एहतजाज बेशक आईनी हक है, मगर किसी दूसरे का हक आप मार नहीं सकते। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।